बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम तारिक मतीन है। मुबश्शिर लुकमान साहब आपके फेवरेट होस्ट ये शो होस्ट करते हैं। आज ये जिम्मेदारी मैं अंजाम दे रहा हूँ। मुबश्शिर लुकमान साहब नेक्स्ट शो में आपको दोबारा ज्वाइन करेंगे कुछ वजूहात की बिना पर। आज आपके साथ नहीं। आज जिन हालात में हम ये शो करने जा रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, और उन हालात में सिचुएशन ये है कि नैब शरीफ खानदान के खिलाफ 4 रेफरेंसेस खोलने जा रहा है। उन हालात में शाहिद खाकान अब्बासी ये कह रहे हैं कि जितने रेफरेंस उनके खिलाफ दायर करने कर लिए जाएं, उनके असासे बार बार चेक हो चुके हैं। वो 30 साल से असेंबली में हैं, एक बार फिर चेक कर लिए जाएं और वो हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हैं। एक ऐसा शख्स वज़ारत उज़्मा के मनसब पर फाइज होने जा रहा है कि जिस पर इल्ज़ामात हैं। एक ऐसा शख्स वज़ारत उज़्मा के मनसब से चला गया है कि जिसको नाअहल करार दे दिया गया है, जिस पर इल्ज़ामात हैं। एक ऐसा शख्स वज़ारत उज़्मा के मनसब पर 45 दिनों के बाद आने का इरादा रखता है, जिस पर और ज़्यादा कहीं ज़्यादा संगीन इल्ज़ामात हैं। और इन हालात में अपोजिशन अब भी डिवाइडेड नज़र आती है। इस तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। सीनियर सहाफ़ी असद खरल साहब मेरे साथियों में मौजूद हैं। उस्मान डार साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते हुए हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत बसरा साहब से हम बात करेंगे। फरीद पराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। असद खरल साहब, हम पर इल्ज़ाम क्या है, बताओ तो सही। इल्ज़ाम क्या है? इस सवाल के बाद 4 रेफरेंसेस खुलने जा रहे हैं। हिल मेटल, हुदैबिया, लंदन के फ्लैट्स, दर्जन से ज़्यादा रेफरेंसेस। फिर भी वो जो बताओ तो सही इल्ज़ाम क्या है, वो गर्दान ख़त्म नहीं हो रही। अब मामला 2 चीज़ें अब शुरू हो गई हैं। एक तो नवाज शरीफ साहब की आपने बताया कि उनके ऊपर रेफरेंसेस जो दायर होने हैं, 5 रेफरेंसेस दायर होने हैं। अजीज़िया जो मिल है, हिल मेटल जो इस्टेब्लिशमेंट है, उसके बाद पार्क लेन के जो फ्लैट्स हैं, और जो कैपिटल FZD जो है, ये वाली चीज़ें हैं। फिर एसेट बिहाइंड मीन्स के केस हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के हैं, हुदैबिया पेपर का इशू है। उसके अलावा 12 इंक्वायरीज ऑलरेडी जो 17 साल से नवाज शरीफ के खिलाफ पेंडिंग है, जो कि जून 15 में नैब रिपोर्ट सबमिट कर चुका है। जो मेगा करप्शन 179 केसेस हैं उसके अंदर, उसमें LDA के जो प्लाट इन्होंने जो तोहफे तहफ जो दिए थे वो सारा खाता है। शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ एक इंक्वायरी है। ये तो अभी उनकी कहानी अभी शुरू होने वाली है, लेकिन एक उससे बड़ी कहानी शुरू हो गई है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो अबूरी वज़ीर आज़म हैं, उनके ऊपर रेफरेंस कितने आएंगे ये भी अभी अनकाउंटेबल बात है। अभी 2-3 चीज़ें मेरे सामने पड़ी हैं इस वक्त, और नाजरीन से हम प्रोड्यूसर साहब इसको अगर शेयर करेंगे, नाजरीन को तमाम बताएंगे। ये एक FIA का लेटर है, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जो इनके नीचे काम करती है। जिस तरह SCCP इनके नीचे काम कर रही है, जिस तरह नैब इनके नीचे काम कर रहा है। ये FIA कहती है 12/4/2016। अब इनके नीचे काम नहीं करेगी ना, अदालत का एक जज निगरानी तो कर रही थी ना। हाँ। 12 अप्रैल 2016 को फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इस्लामाबाद कारपोरेट जो क्राइम सर्कल है, वो लिख रहा है कि मिनिस्टर साहब जो हैं, आपने इलीगल ग्रेटिफिकेशन ली है इर्रेगुलर के ऊपर। इमरान उल हक जो शेख हैं, जो एंग्रो से टर्मिनल वाले हैं, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, उनको जो लाया गया उसके लिए। अब ये तो FIA इंक्वायरी की बेस क्या थी इसकी बेस 2 चीज़ों पे थी। पहली दफ़ा करप्शन के दस्तावेजी सबूत जो है नाजरीन से हम शेयर कर रहे हैं। ये मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम का लेटर पैड है, इसकी फ्रांसिक करवाई जा सकती है। ओरिजिनल उसकी कॉपी है, फोटो कॉपी, इसके ऊपर सिग्नेचर भी हैं। ये हाफिज उस्मान अब्बासी साहब हैं, कोऑर्डिनेटर उनके। ये मौसूफ लिख के दे रहे हैं, दस्तखत करके लेटर हेड के ऊपर, नीचे स्टैंप लगा के 8/9/2015 को, कि 1 अरब 10 करोड़ रुपया मैंने वसूल किया है इमरान उल हक की अपॉइंटमेंट के हवाले से। 1 अरब 10 ये दस्तावेजी सबूत मौजूद है, जो कि पार्ट ऑफ FIA इंक्वायरी है, क्योंकि इनके नीचे इदारे थे इसलिए ये सारी चीज़ दबी हुई थी। फिर ये गारंटी जो है पाक रोड ट्रैवल प्रोटेक्टर लिमिटेड, ये वो शख्स हैं जिन्होंने इनको कहा कि मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूं कि मैं इसको पैसे दूंगा। ये पहले की है, ये भी मौजूद है, ये भी FIA की इंक्वायरी का हिस्सा है। ये ऑलरेडी को अभी अचानक से नहीं बन गई चीज़ें, लेकिन उस वक्त चूंकि उनका जाहो जलाल था, इदारे उनके नीचे थे, उनके अपने, जिस तरह चौधरी शुगर मिल का रिकॉर्ड टैंपरिंग आपने देखे किस तरह बंद हो गए थे। एक तो ये मामला हो गया। दूसरा मामला ये हो गया, ये जो LNG का जो अवार्ड किया गया, जो ठेका जो पूरी कौम को अभी तक और असेंबली को बेखबर रखा गया है, करोड़ों रुपए हम दे रहे हैं डेली की बुनियाद पर। 2,72,000 तो हम उस टर्मिनल की नॉन यूटिलाइजेशन के ऊपर देते हैं, चार्जेस जो हैं।
یعنی وہ بعض دفعہ ایل این جی لینے بھی جاتا ہے تو اس کے باوجود ڈیلی 2,72,000 اس پر دوبارہ ایک صرف یہ جو وہ لیٹر ہے جو 31 پیجز کی یہ رپورٹ ہے، نیب کی رپورٹ ہے، یہ بھی ان کے نیچے جو نیب تھا، پھر بھی کچھ لوگ اچھے ہوتے ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ آپ نے جو ایل این جی کا جو ٹینڈر ایوارڈ کیا ہے اس میں ایک تو پیپرا رول کی وائلیشن کی ہے، لیکن 15 سال کا جو آپ نے ایگریمنٹ کیا ہے اس کے مطابق 2 بلین یعنی 200 ارب سے زائد قومی خزانے کو آپ یہ کہہ رہے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب بھی نااہل ہو سکتے ہیں؟ یہ شاہد خاقان عباسی اس میں پرنسپل اکیوز کے طور پر سائٹ کیے ہوئے ہیں عثمان ڈار صاحب، ان تمام حالات میں جب اپوزیشن ڈیوائیڈڈ ہے تو فائدہ کس کا ہوگا؟ دیکھیں فائدہ کس کا ہونا ہے، پہلے تو میں اسد کھل صاحب کی بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں کہ طارق اس سے زیادہ شرمندگی کی کیا بات ہوگی؟ پہلے تو ایک چور وزیر اعظم گھر گیا ہے اور اب عبوری وزیر اعظم جو آ رہا ہے 45 روز کے لیے، اس کے کچے چٹھے آپ سن ہی رہے ہیں کہ اربوں روپے ایل این جی کے جو سکینڈلز ہیں اور وہ خود نیب زد ہیں۔ حق شاہد خاقان عباسی کو لگانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ 45 دنوں کے لیے جو ہے پی ایم ہاؤس ٹھیکے پہ قطر والوں کو دے رہے ہیں، وہی لوٹ مار کا بازار گرم ہوگا۔ عدالت میں لے کر جائیں گے آپ؟ جائیں گے، ہر جگہ جائیں گے، ان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ اور اس کے بعد جو مستقل وزیر اعظم آنے والے ہیں وہ قاتل ہیں۔ ہم تو یہاں یہ کہتے ہیں کہ باقر نجوی صاحب کی رپورٹ منظر عام پہ ہونی چاہیے، وہ بھی جے آئی ٹی رپورٹ جو تھی اس کو بھی منظر عام پہ لائیں، قوم کو پتہ چلنا چاہیے کہ قاتل کون تھے۔ پھر حدیبیہ پیپر ملز میں یہ مرکزی کردار ہیں شہباز شریف صاحب۔ نون لیگ کے لیے جو یہ اقامہ لیگ بن چکی ہے، اس سے بڑی شرمندگی کی کیا بات ہوگی کہ ان کے پاس کوئی بھی صادق اور امین ایم این اے نہیں ہے جو آ کے وزارت عظمیٰ کا اہل اور قوم کی نمائندگی کر سکے انٹرنیشنل فورمز پہ۔ اور اب یہ بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کہ آپ آج بھی دیکھ رہے تھے وہ دانیال عزیز جو کہ نیم پاگل ہو چکا ہے، میں کہنا چاہتا ہوں اس کا آج کل ایک ہی مقصد ہے کہ کسی طریقے ہم عمران خان کو بھی 62-63 میں نااہل کروا سکیں، حالانکہ ان کا اور عمران خان صاحب کے کیس کا اور نواز شریف کے کیس کا کوئی موازنہ ہی نہیں ہے۔ لیکن یہاں بھی یہ میں کہنا چاہتا ہوں قوم کو گمراہ کر رہے ہیں، پاکستانی قوم کو اس طرف لگا رہے ہیں کہ شاید عمران خان نے بھی کوئی جھوٹ بولا ہے، کرپشن کی ہے، اور نواز شریف کی طرح وہ بھی آنے والے دنوں میں گر جائیں گے۔ اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں جو تماشا انہوں نے لگا رکھا ہے، جو بھی ان کی طرف سے آ رہا ہے۔ طارق میں یہ کہنا چاہتا ہوں کسی کے اوپر نیب کے کیس ہیں، کسی نے کوئی قتل کر رکھے ہیں، درجنوں مقدمات ان پہ درج ہیں، تو نون لیگ کو تو پہلے اپنے گھر میں دیکھنا چاہیے کہ یہ کس طرح کے کینڈیڈیٹ پیش کر رہے ہیں اور کس طرح کی کمپین آنے والے دنوں میں ملک پاکستان میں چلائیں گے۔ فرید پراچا صاحب، ان حالات میں وہی سوال جو عثمان ڈار صاحب سے میں نے کیا تھا، ڈیوائیڈڈ اپوزیشن کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی پراچا صاحب سن رہے ہیں آپ کو؟ فرید پراچا صاحب سے غالباً ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے۔ شوکت بصرہ صاحب، جو سوال میرا عثمان ڈار صاحب سے تھا وہ الزامات جو شریف فیملی پر ہیں وہ بہت سنگین ہیں، ان کو انہوں نے دہرا دیا، بتا دیا، چھوڑیں گے نہیں، پیچھا کریں گے، جج نگرانی کر رہے ہیں، لیکن اپوزیشن ڈیوائیڈڈ ہے، اس کا فائدہ شریف خاندان کو ہوگا، پی ایم ایل این کو ہوگا۔ اپوزیشن کو ڈیوائیڈڈ اس صورت میں اس وقت کیسے ہو سکتی ہے اپوزیشن ڈیوائیڈڈ؟ متین بھائی، پھر بھی میں آپ کو اس سوال کا جواب دینے سے پہلے جو آپ نے انٹرو میں آغاز یہاں سے کیا تھا نا، شاہد خاقان عباسی، میاں نواز شریف، شہباز شریف، ویسے تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے پوری قوم کو دعا مانگنی چاہیے، توبہ استغفار کرنا چاہیے کہ پاکستان میں بدقسمتی سے کبھی کوئی چور حکمران آ رہے ہیں جو پاناما کے چور ہیں، کوئی ایل این جی کے چور ہیں، اور اب دوبارہ جو اس کے بعد آئیں گے وہ قاتل اعلیٰ ہیں۔ تو میرا خیال میں ہمیں اب بطور قوم یہ سوچنا ہوگا کہ شاید ہم سے پتہ نہیں کیا گناہ سرزد ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان قاتلوں، چوروں، لٹیروں کے ذریعے ہم سے ہمارے اوپر ان کو تھوپ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم بطور قوم میں سمجھتا ہوں شاید اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے۔ اور دوسری بات آپ مجھے بتائیے گا کہ 1.5 کروڑ ووٹ کا دعویٰ ہے، 1.5 کروڑ ووٹ کا ان کا دعویٰ ہے، لوگ پھر بھی ووٹ دیتے ہیں۔ N120 کا بھی دیکھ لیجئے گا آپ نتیجہ جب آئے ابھی گا۔ مجھے بتائیے 1.5 کروڑ کا دعویٰ تھا، 1.5 کروڑ کا دعویٰ تھا، 10 بندے باہر نہیں نکلے ماشاءاللہ پاناما شریف کے لیے اور اس سسلین مافیا اور جو گاڈ فادر ہے اس کے لیے۔ اور اب یہ جتنے درباری، خوش آمدی، ہواری اور شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار، آج دیکھیے نا وہ کس قسم کی زبان استعمال کرنے لگ گئے ہیں۔ اور بھائی آپ کو کوئی شرم نہیں آتی کہ آپ کو پاکستان کی اعلیٰ ترین عدلیہ نے کیا کہا ہے
صادق اور امین کا کیا مطلب ہے؟ آپ جھوٹے بھی ہیں، شرم آتی ہے یا بددیانت نہیں بھی ہیں، آتی؟ خائن ووٹ بھی تو ہیں۔ آتا ہے، شرم آتی ہے یا نہیں آتی؟ ووٹ تو آتا ہے، ووٹ کیسے پڑ جاتا ہے؟ ووٹ کیسے پڑتا ہے؟ سونے ووٹ میں بتاتا ہوں، دیکھیں میاں نواز شریف کبھی بھی ووٹ کے ذریعے پاکستان میں اقتدار میں نہیں آئے، ان کو سسٹم لے کے آتا تھا۔ اب میری بات سن لیجئے، میاں نواز شریف کی سزا سے پہلے پاکستان میں دو طرح کے پاکستان تھے، ایک شریفوں کا پاکستان تھا، ایک باقی لوگوں کا پاکستان تھا۔ میاں سبان اس کے اندر مقدس گائے تھے، انہوں نے سسٹم کو قابو کیا ہوا تھا، انہوں نے عدالتوں کو قابو کیا ہوا تھا۔ اب میں شکر الحمدللہ عدالتیں ان سے آزاد ہوئیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے، وہ چونکہ جنرل جیلانی کا لگایا ہوا پودا ہے، ضیاء اللہ کن کی آبیاری کی، ان کو انہوں نے مینج کر لیتے تھے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ شاید اللہ تعالیٰ کا انصاف جب حرکت میں آیا ہے، جب 15 لوگوں کو قتل کیا، لوٹ مار کی، پاناما دیکھیے نا، پاناما اللہ کی طرف سے آیا نا، اللہ کا سوا موٹا ہے، میرا آپ کا تو کوئی اس میں عمل دخل نہیں تھا۔ میرے بھائی ابھی جو شور شرابہ ڈالا جا رہا ہے، پاناما سے اقامہ تک کہانی چلی گئی، اور بھائی اب ذرا دیکھیے ہونے والا یہ ہے، پہلی بات تو نون لیگ کا دیکھیے آج آپ وجود قاتل اعلیٰ کہہ رہے میاں ہیں، طاہر نواز القادری شریف اسمبلی کے آئینی باہر کھڑے تھے، طاہر القادری اسمبلی کے باہر کھڑے تھے، سب سے زیادہ آتشی تقاریر اسمبلی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی نے، خورشید شاہ صاحب نے، آپ لوگوں نے کی تھی، آپ ہی لوگ اس وقت جو ہے وہ اس دھرنے کے بارے میں، جب طاہر القادری ان 14 لوگوں کے خون کا حساب لینے آئے تھے، تو آپ ہی لوگ کھڑے ہوئے تھے ان کے ساتھ، جن کو آپ قاتل اعلیٰ آج آپ کہہ رہے ہیں، ان کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے تھے۔ اس لیے کھڑے تھے متین، ہمیں اس لیے کھڑے تھے، ہمیں اب جو بھی ہمیں بھی بہت ساری برائیاں ہوں گی، ہم نہیں کہتے ہم دودھ کے دھلے ہوئے ہیں، انسان ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، لیکن آج جو گڑی خدا بخش لاڑکانہ کا قبرستان اتنا بڑا ہوا ہے نا، آپ کو یاد ہے آگ لگا دو اس ایوان کو، آگ لگا دو اس دستور کو، میری لاش سے گزر جاؤ، یہ ایوان کے اندر کھڑے ہو کے تقاریر ہوئی تھی۔ متین بھائی سنیے گا، اس وقت بھی ہم سمجھتے تھے کہ جمہوریت، آئین، پارلیمنٹ خطرے میں ہے، کیونکہ جب ہم نے یہ سنا کہ امپائر کی انگلی اٹھنے والی ہے، جب یہ سنا کہ 2 سال کے لیے کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا دو، ہم اس کے لیے کھڑے ہو گئے کہ جمہوریت اور سسٹم چلنا چاہیے اور آئین بچنا چاہیے۔ آج ہم سمجھتے ہیں جب ہم میاں نواز شریف کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں، اب میاں نواز شریف خود کچھ بمبار بن گئے ہیں، اب وہ شہید ہونا چاہتے ہیں اور اداروں کو بدنام کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے گا پراجا صاحب بتائیے، اب شاہ عباسی صاحب 45 دن کے لیے آ رہے ہیں، میں آپ کی طرف آ رہا ہوں، دوبارہ آ رہا ہوں آپ کی طرف۔ پراجا صاحب آ رہے ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب 45 دن کے لیے کہہ رہے ہیں جتنے ریفرنسز لے آنے لے آؤ، 1.5 ارب کا معاملہ ابھی کھرل صاحب نے دکھا دیا، اس کے علاوہ LNG ہے، دیگر معاملات ہیں، ایک وزیر اعظم جس پر الزامات ہیں وہ آئے گا، اس کے بعد ایک وزیر اعظم جس پر قتل کے الزامات ہیں وہ آئے گا، پوری نون لیگ میں بہت اچھے لوگ ہیں، کوئی اور نظر نہیں آ رہا انہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بالکل واضح بات ہے کہ یہ فرد واحد کو پارٹی سمجھتے ہیں، اور اب یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ انہوں نے کسی صورت بھی یعنی کوئی حالات سے نہ کبھی سبق لیا ہے نہ کبھی واقعات سے سبق لیا ہے۔ اب یہ کہ یہ ایک جو کچھ فیصلہ ہوا اس کا لازمی تقاضا یہ تھا کہ آئندہ جو لوگ بھی آئیں وہ اس کے مطابق آئیں جو 62-63 ہے، اور اس کے علاوہ یہ خاندانی بادشاہتوں کا سلسلہ ختم ہو۔ لیکن اب جو کچھ فیصلے عارضی بھی مستقل بھی ہوئے ہیں وہ اسی کے غماز ہیں کہ ایک طرف 62-63 کچھ بھی آتی رہے، ہم تو اسی کوالٹی کے لوگوں کو سامنے لائیں گے، اور دوسری طرف یہ کہ بہرحال خاندان ہی ہر صورت جو ہے وہ رہے گا۔ یہ وہ ایک چیز ہے کہ جس کے ساتھ پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کے وجود اور جمہوریت اس سب کو کئی خطرات جو ہیں وہ لاحق ہو سکتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے مواقع کے اوپر حکومت یعنی اپوزیشن کو کم از کم اکٹھا رہنا چاہیے، اور اپوزیشن میں تقسیم کا یہ سلسلہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن ابھی جو کچھ بات سامنے آئی ہے اس وہ بہرحال ایک لحاظ سے افسوسناک ہے۔ اپوزیشن کے جوائنٹ ہونے کے لیے کئی باتوں کی قربانیوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ فیصلے مشترکہ طور پہ بیٹھ کے کریں گے تو اس میں ایک احترام بھی ہوگا اور تقدس بھی ہوگا، اور اگر آپ اس میں کوئی فرق ڈالیں گے تو اس سے لازمی بات ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ آپس کے اندر تقسیم ہوں گی۔ تو کریں، بیٹھ کر کریں، مشترکہ فیصلے کریں، اپوزیشن ڈیوائیڈڈ ہے، آپ لوگوں نے کیا ایفرٹ کی اس اپوزیشن کو یونائٹڈ کرنے کے لیے؟ دیکھیے ہم تو یعنی ہمارے جتنے بھی ووٹ ہیں، لیکن ہم نے یہ کوشش کی کہ اپوزیشن کے اجلاس میں ہمارے نمائندے جو ہیں وہ بار بار یہ کہتے رہے کہ یہاں پہ آپ اکٹھے ہوں اور قوم آپ کو اکٹھا دیکھنا چاہتی ہے۔ پھر یہ کہ جو کینڈیڈیٹ ہو اس کو بھی تو 62-63 پہ اترنا چاہیے۔ اگر دوسری طرف ہم یہی مطالبہ کرتے ہیں
تو ہماری طرف سے بھی جو کینڈیڈیٹ آئے وہ 62-63 پہ پورے اترنے والے ہوں. اب یہ کہ یہ کوشش ناکام ہو گئی اور اس میں نہیں ہوا تو پھر کم از کم ہم نے اس بات کے لیے کہ یہ اتمام حجت رہے تو جماعت اسلامی کے بھی سرزالہ طارق اللہ صاحب ان کے بھی نامزاد کاغذات نامزدگی داخل کیے گئے. اب بھی ہم یہ تمنا کرتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ پھر کوئی اکٹھی رہے اور اس معاملے کو, اور یہ معاملات آگے بھی چلنے ہیں, اس لیے یہ معاملہ صرف یہاں نہیں ہے, یعنی ضمنی انتخاب بھی ہے. ختم ہو گیا وقت ختم ہو گیا اس کوشش کا کہ اپوزیشن یونائٹڈ ہو جائے. آپ کی جماعت خان صاحب سے بات کرے, شیخ رشید صاحب سے بات کرے, پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کرے, ایفرٹ کریں, ایک ہو جائیں. وقت ختم ہو گیا, مہلت ختم ہو گئی. نہیں, وقت تو نہیں ختم ہوا نہ ہوتا ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بات تو اور آگے چلے گی. یہ وقت اس کے لیے تو ختم ہو گیا, اس میں تو بہرحال ایک عمل تھا, اور جس طرح کوئی بڑی جماعت ہے اس پہ بڑی ذمہ داری آتی ہے, یعنی یہ درجہ بدرجہ ذمہ داری جو ہے وہ یہ کوشش ابھی بھی کی جا سکتی ہے. کوشش ابھی بھی کی. کھرل صاحب, یہ پیپرز آپ لے کر آ گئے, میں آپ سے پوچھا تھا ریٹرن فائل کرنے جا رہے ہیں, اتنے پیپرز ہیں, یہ آ جائیں گے, وزیر اعظم آ جائیں گے, نمبر گیم جو ہے اس میں نون لیگ اور پھر اپوزیشن ڈیوائیڈڈ, وزیر اعظم آ جائیں گے کیونکہ وقت بہت تھوڑا ہے. وزیر اعظم آنے کا مقصد جو ہے نا اپوزیشن ڈیوائیڈڈ ہونے کا یا نہ ہونے کا یہاں پہ مقصد نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ احتساب کا ایک عمل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اب یہ جو پہلی دفعہ ہوگا کہ ایک تو وزیر اعظم کا احتساب ہو رہا ہوگا, اور دوسرے جو وزیر اعظم آپ کے یہ بن رہے ہیں جو ابھی سامنے نام آیا ہے شاہد خاقان عباسی صاحب کا, آپ دیکھیں کہ اسی 45 روز کے اندر ان کے خلاف یہی جو پینڈنگ انکوائریاں ہیں یہ ایکٹیو ہونا شروع ہو جائیں گی. یہی نیب کے جو ریفرنسز ہیں یہ اس کو انکوائری سے ریفرنسز میں تبدیل ہوں گے. اور جو آپ نے ریٹرن کی بات کی, میں آپ کو ایڈوانس آج یہ بھی انکشاف کر دیتا ہوں, ایک تو ایس سی سی پی کا مقدمہ درج ہوا ہے, اور ایک آپ کو میں ایڈوانس میں بتا رہا ہوں, ایک مقدمہ درج ہونے جا رہا ہے ایف بی آر کے چیئرمین کے اوپر, اسحاق ڈار کے اوپر, ایف بی آر کے سینئر آفیشلز کے اوپر, اور اس مقدمے کے اندر جو ایف بی آر کے وہ آفیشلز جو ان اتھورائزلی ریکارڈ رات کی تاریکی میں 8 مئی کو لے کے گئے دفتر کھول کے بغیر کسی اتھارٹی کے, بغیر جورسڈکشن چینج کیے ہوئے اسلام آباد, وہ گواہی دینے کے لیے بھی تیار ہیں. جے آئی ٹی کے پاس جو مواد تھا, یہ میں اور بات بتا دوں, ایک اور اہم انکشاف, اس مواد کا جو سپریم کورٹ کے سامنے انہوں نے رکھا ہے جو شریف فیملی کے خلاف جاتا ہے, فورجری کے حوالے سے, ان کے فیک ڈاکومنٹ کے حوالے سے, ان کی کرپشن کے حوالے سے, وہ 50% سے بھی کام دیا گیا. سن لیں, وہ اس لیے ہاسپٹل پہنچ گیا, اس کے بعد ایف آئی اے نے پورا زور لگا لیا. ایسی بات نہیں, ہاسپٹل جانے سے انویسٹیگیشن افیکٹ نہیں ہوتی. ایویڈنس جو ایجنسیز ہے وائٹ کلر کرائم کے اندر ڈنڈے مار کے دیکھیں نا, آپ کے سامنے ایگزامپل آ چکی ہے کہ پوری دنیا کے اندر ان کی اکاؤنٹس کی ڈیٹیل لا کے جے آئی ٹی نے رکھی. کیا کسی کو ڈنڈا مارا, کسی کو 3rd ڈگری استعمال کی؟ آپ کے سامنے ایک ایک چیز, شاید ان کو بھی بھول گئے تھے وہ اکاؤنٹس, ان کو بھی وہ کمپنی شاید نام یاد نہ ہوں گے, لیکن قوم کے سامنے, سپریم کورٹ کے سامنے رکھی. اگلی میں بات بتا رہا ہوں, ایک تو ایف بی آر کا مقدمہ درج ہو رہا ہے کیونکہ انہوں نے ریکارڈ جو بنایا ہے, جو اسحاق ڈار صاحب نے پوری وہ کاپی کرنے کی کوشش کی, وہ جے آئی ٹی کے جو ٹرالی بنا کے انہوں نے بنایا, یہ ایک اور مقدمہ درج ہوگا فوجداری, اور اس کے اندر یہ سارے لوگ اس میں انوالو ہوں گے. اس میں کیا کیا, اسی بات سے ہم کنٹینیو کنٹینیو کیا کریں انہوں گے, نے بریک کیا. لیں گے ویورز, اور بریک کے بعد کھرل صاحب کی اسی بات سے کنٹینیو کریں گے جو کہہ رہے ہیں کہ ڈار صاحب نے جے آئی ٹی کے انداز کو بھی کاپی کرنے کی کوشش کی تھی, ایک پوری ٹرالی بنا کے لے کر آئے تھے. یہیں سے واپس کنٹینیو کریں. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں.
तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफ़ती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्ज़ों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। बना ले स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। बिल्कुल सड़कों पर लाकर जीता तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी इन वालों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया।
यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस, DNA। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक। वेलकम बैक टू खरा सच। असद खरल साहब की तरफ वापस जाऊंगा, लेकिन उससे पहले फरीद पराचा साहब, सर फरमाइए, अब वजीर आजम साहब जो आएंगे उन पर इल्जामात, मियां नवाज शरीफ, उनका खानदान अभी चक्कर लगाएगा अदालतों के, नैब रेफरेंसेस खुल जाएंगे। आप क्या देख रहे हैं? ये खानदान अब अदालत निगरानी करेगी, मौजिज जज निगरानी करेंगे। ये खानदान प्ली बार्गेन में जाएगा, कोई NRO होगा इस खानदान के लिए, या जो नईम बुखारी साहब कहते हैं गॉन, हिस्ट्री खत्म? मेरे ख्याल मामला तो आगे चलेगा, आगे चलना चाहिए। यानी ये चीजें जो है कि जहाँ खत्म नहीं होती है, इससे आगे चलती हैं। और मामलात में से तो ये है कि फिर जो इसका सारा एक तसलसल है, जब तक ये अपने मंतकी अंजाम को नहीं पहुंचता, और वो किसी के बारे में हो, यानी किसी एक फर्द के बारे में नहीं, एक सीरीज उधर भी है, इधर भी है, उधर भी है, जहां भी है, यानी उसको जिस तबके में है उसको आगे चलना चाहिए। और बेरहमाना एहतसाब होना चाहिए। असद खरल का, तारिक मतीन का, फरीद पराचा का, सिराजुल हक का, सबका, इमरान खान का बेरहमाना एहतसाब होना चाहिए। ये रहम होता है, ये एहतसाब जो है ये रहम होता है। असल में उस फर्द के साथ भी रहम होता है, कौम के साथ भी रहम होता है। लफ्ज़ हम अगर के बेरहमाना करते हैं, लेकिन असल में तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कौम पे रहम पहले भी हो गया, फिर उसके बाद NRO हो गया, जरदारी साहब चले गए, वो पेट फाड़ कर पैसा लाने वाले, वो तमाम मामलात खत्म हो जाते हैं, पैसा वापस नहीं आता, केस चल जाता है, फारिग हो जाता है, पैसा वापस नहीं आता कौम का। यही वो पॉइंट है जो हम भी बयान कर रहे हैं कि असल मकसूद तो ये है कि कौम को लूटी हुई दौलत वापस आए। ये या वो जहाँ भी, अब जहाँ पे जो अरबों की बात है, इसे वापस आना चाहिए। अफ्रीकी एक मुल्क जो है वो 90 करोड़ डॉलर अपने को वापस ले जाने में कामयाब हुआ, हम नहीं हो सकते। यानी ये कि ये चीज इंडिया लेके आया पैसे वापस, तो बहरहाल इसको उस तरफ जाना चाहिए कि पैसे भी वापस आए और उसके बाद वो असासे भी कौम के काम। मुझे जवाब दीजिए आपसे आखिरी सवाल, क्योंकि आपको हम आप टीम ने मुझे बताया है कि लिमिटेड टाइम के लिए आप हमारे साथ हैं। NA 120 में जमात इस्लामी क्या करने जा रही है? जमात इस्लामी डॉक्टर यास्मीन राशिद को सपोर्ट कर रही है? जी देखें, अभी तो ये है कि सामने आए हैं, हमने तो यही बात कही थी कि यहाँ पे मुश्तरका कैंडिडेट जो है वो आना चाहिए। यास्मीन राशिद साहिबा बेहतर कैंडिडेट हैं, मेरा हल्का 7 वाला है 121, लेकिन कोशिश यानी ये करनी चाहिए PTI को भी कि इससे आइसोलेशन के अंदर न चला जाए और एक पार्टी का डिसीजन न रहे, यानी मिलजुल कर जो है वो इस पे एक बात आगे बढ़े, तो उसके ही फवायद जो है वो बेहतर तरीके से हो सकते हैं। ठीक है पराचा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। शौकत, नून लीग मियां शहबाज शरीफ इलेक्शन लड़ेंगे, NA 120 की मैं बात कर रहा था, और यहाँ से एक टफ कंपटीशन होगा। क्या दिखाई दे रहा है आपको NA 120 में क्या होगा? यास्मीन राशिद साहिबा ने पिछली बार अच्छा मुकाबला कर लिया था, लेकिन फर्क था, मियां नवाज शरीफ थे, अब मुख्तलिफ हालात हैं, इन हालात में होगा क्या? मतीन भाई, पहले मैं आपको करेक्ट कर दूं और पूरी कौम को भी ये बता दूं कि नून लीग 28 जुलाई 12:08 पे बरोज़ जुमा ख़त्म हो गई थी, क्योंकि नून लीग रजिस्टर्ड इलेक्शन कमीशन में नवाज शरीफ के नाम से पाकिस्तान पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट के ताबे जो आदमी नाअहल हो जाए, करप्ट हो, बददियानत हो, खाइन हो, झूठा हो, वो किसी पार्टी का सरबराह नहीं रह सकता। इसलिए अब ये मुस्लिम लीग नून ख़त्म हो चुकी है, पहले तो ये करेक्ट कर लें। वैसे भी मुस्लिम लीगें तो काफ, लाम, हे, चे, दाल हर आने वाले अमर की बेवा होती हैं। बाकी बात यह है कि मैं एक बात कह के आपके सवाल की तरफ जाता हूँ। ये जो कातिल आला है ना, जिसको इन्होंने बाद में नामजद किया है, ये वो कहते हैं गली गली में चोर है, पूरा टब्बर चोर है।
یہ میاں شہباز شریف تو باقر نجفی کی رپورٹ شائع ہونے جا رہی ہے، ڈاکٹر طاہر قادری صاحب بھی آ رہے ہیں، ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور باقر نجفی کی رپورٹ میرے پاس بھی کسی ذرائع سے پہنچ چکی ہے، میں آپ کو وہ انشاءاللہ کسی ایک دو دن پروگرام میں دے دوں گا کنکلوژن، جس کی وجہ سے وہ شائع نہیں ہو رہی تھی، چونکہ اس میں ایک تو باقر نجفی کمیشن رپورٹ ہے اور دوسرا ہے حدیبیہ پیپر والا معاملہ، جس میں اسحاق ڈار نے کنفیشنل سٹیٹمنٹ دیا تھا۔ اس لیے آنے والے دنوں میں سمجھتا ہوں کہ جب 6 مہینے ختم ہوں گے، قانون یہ ہے کہ جب ریفرنس دائر ہو جاتا ہے تو کیا کرے گا بیچارہ LNG خاقان عباسی جو قطری نیٹ سے آیا ہے، جو کہ وہاں سے کک بیکس لینے اس بیچارے کو صرف اس لیے لایا گیا ہے، جب وہ وزیر اعظم ہوگا یہ پورا ٹبر تو اندر ہوگا، کیونکہ قانون یہ ہے کہ آپ کو یا تو عبوری ضمانتیں کرانی پڑیں گی جب ریفرنس ہوگا، اور اس کی ضمانت کنفرم نہیں ہو سکتی۔ اس لیے میرے بھائی میاں نواز شریف، کیپٹن صفدر، اسحاق ڈار، مریم بی بی، حسین حسن نواز اگر پاکستان میں ہوئے، میں آج آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں، اور حدیبیہ پہ اگر ہوئے تو شہباز شریف یہ نہیں اگر وہ تو میں نے سنا ہے، ایک تو چلا گیا، ایک دوبارہ واپس آیا ہے، تو یہ 6-7 بندے تو میرے بھائی 2-2.5-3 مہینے کے بعد آپ دیکھیں گے، میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں باقاعدہ، اس لیے شہباز شریف تک باری نہیں آئے گی، یہ سب جیلوں میں ہوں گے، اور میں بالکل آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں، اب کرپشن اور پاکستان اکٹھے نہیں چل سکتے بھائی، اب اکراس دی بورڈ، خواہ وہ جج ہے، خواہ وہ جنرل ہے، خواہ وہ صحافی ہے، خواہ وہ بیوروکریٹ ہے، خواہ وہ سیاسی کارکن ہے، شوکت بسرا ہے، میرا خیال میں اب جو ہے نا بے رحمانہ احتساب وقت کی ضرورت ہے۔ اور دوسری بات آپ نے کہا ڈاکٹر صاحب، یہ جو ابھی پراجا صاحب نے بھی کہا پی ٹی آئی اتنی جلد بازی کیوں کرتی ہے؟ شیخ رشید صاحب کو نامزد کر دیا، پراجا صاحب کہہ رہے ہیں یاسمین صاحبہ کے بھی نامینیشن کے وقت کوئی کنسلٹیشن کر لیا کریں، کوئی مشاورت کر لیا کریں، جو سیاسی حریف ہیں ان کی بات تو الگ، جو دوست ہیں ان سے تو پوچھ لیا کریں۔ خان صاحب نے کالیے نے مار دیکھیں طارق، پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، ڈاکٹر صاحب کے جواب دے لیں بسر صاحب۔ جی ڈاکٹر صاحب دیکھیں طارق صاحب، پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پاناما کیس کی جنگ تھی، یہ تو 3 جماعتوں نے مل کے لڑی، پاکستان تحریک انصاف لیڈ کر رہی تھی، اور اس میں سے عمران خان صاحب تو الیکشن لڑنا نہیں چاہتے تھے۔ جہاں تک جماعت اسلامی کی بات ہے، سراج الحق صاحب جو ہیں وہ سینٹ کے ممبر ہیں، وہ بھی الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے، تو شیخ رشید صاحب نے بھی سیاسی اور قانونی دونوں محاذ پہ جنگ لڑی ہمارے ساتھ مل کے، تو اس لیے ہم یہ سمجھتے تھے یہ ان کا حق ہے، انہیں وزارت عظمیٰ کا امیدوار ہونا چاہیے۔ جہاں تک لاہور میں NA120 کے کینڈیڈیٹ کی بات ہے تو مشاورت کر لیتے، پیپلز پارٹی سے رابطہ کر لیتے، بتا دیتے، لگ بھگ 60,000 کے قریب ووٹ لے چکی ہیں پچھلے جنرل الیکشن میں۔ ڈاکٹر صاحب ایک بات کہوں، نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کا بڑا قریبی تھوڑے سے ووٹوں سے وہ ہاری تھی، اور انشاءاللہ ابھی کہہ دیجئے ان کی بات مکمل ہونے دیں، پھر تاکہ وہ سن بھی لیں آپ کو آرام سے۔ اوکے تو بات ہو رہی تھی NA120 کے الیکشن کی، آپ کو یاد ہوگا کہ NA122 کا الیکشن چند 100 ووٹوں سے علیم خان صاحب آ رہے تھے، تب نواز شریف صاحب ایز اے پرائم منسٹر وہاں بیٹھے تھے، شہباز شریف صاحب ایز اے چیف منسٹر آپریٹ کر رہے تھے۔ NA122 کے الیکشن میں پورے پنجاب کا بجٹ میں کہنا چاہتے ہیں انہوں نے لاہور میں لگا رکھا تھا، لیکن پھر بھی چند 100 ووٹوں سے یہ جیتے تھے الیکشن علیم خان صاحب سے۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ پوری قوم دیکھے گی NA120 کا جو الیکشن ہے ڈاکٹر یاسمین راشن جیتیں گی، کیونکہ انہوں نے لاہور کے لیے کیا کیا ہے سوائے ایک میٹرو کے اور اورنج ٹرین کے۔ آج بھی لاہور کی 70% سولو فلائٹ ہوگی آپ لوگوں کی سولو فلائٹ ہوگی، اور اس سولو فلائٹ کے ساتھ ڈاکٹر صاحب آپ لوگوں کی سولو فلائٹ ہوگی، اور الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کی نشست سے استعفیٰ دیے بغیر میاں شہباز شریف NA120 سے الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ کیا صوبے کا چیف ایگزیکٹو کھلا لائسنس اسے حاصل نہیں ہوگا کہ وہ حلقے کے ووٹر پہ اثر انداز ہو سکے؟ دیکھیں طارق، یہ چاہے چیف منسٹر کی کرسی پہ بیٹھے رہے، چاہے پرائم منسٹر کی کرسی پہ بیٹھے رہے، آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ لاہور کی عوام، تخت لاہور والے، اگر انہوں نے ان لاہوریوں کا دڑن تختہ نہ کر دیا تو اب تب بات کیجئے گا۔ جو میں آپ کے پروگرام میں پہلے بھی جو بات کر رہا تھا کہ انہوں نے لاہور کو دیا کیا ہے، آپ لاہور میں ہاسپٹلز کا حال دیکھ لیں، ایک ایک بستر کے اوپر 4 مریض ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے میٹرو بنائی ہے تو ہم لاہور والوں کا دل جیت لیں گے۔ لاہور میں یونیورسٹیوں کا حال دیکھ لیں، سکولوں کا حال دیکھ لیں۔ میں بات کر رہا تھا عکاسی آپ کی بارشیں ہوئی ہیں، آپ لاہور دیکھیں تو صرف وینس کی شکل اختیار کر گیا شہر لاہور۔ انہوں نے لاہور میں بھی کچھ نہیں ڈیلیور کیا، چونکہ ان کا کاروبار ہی کرپشن رہا ہے۔ انہوں نے سیاست میں آ کے سوائے میں کہنا چاہتا ہوں پیسے بنانے کے اور کچھ نہیں کیا۔
मुझे बताएं ख्वाजा आसिफ साहब के मामले पे आप कहते हैं वो भाग सकते हैं, ख्वाजा आसिफ साहब छुप नहीं सकते, आप क्या कर रहे हैं? एक बात मैं आखिर में सिर्फ एक बात तारिक मैं ऐड करना चाह रहा हूं कि यही जो तख्ते लाहौर को क्लेम करते हैं ना, पाकिस्तानी कौम देखेगी कि लाहौरिये इन्हीं तख्ते लाहौर वालों का दड़न तख्ता कर देंगे। मैं कहना चाहता हूं NA 120 के इलेक्शन में आप देखेंगे। ठीक है, अच्छा मैं वापस आ रहा हूं आप दोनों की तरफ। बसरा साहब, मियां शहबाज शरीफ, बसरा साहब मैं आ रहा हूं वापस। मियां शहबाज शरीफ साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव होते हुए, चीफ मिनिस्टर होते हुए, ये कितना फेयर है आपकी राय में? देखिए फेयर तो नहीं है, लेकिन बदकिस्मती है कि हमारे इन्हीं लोगों ने आइन में उसको डाला हुआ है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तो जो मुरवजा कवानीन है मुल्क के उसके साथ चलना है। लेकिन आप देखें अमलन जिस तरह उन्होंने बताया अलीम खान के मामले में, मैंने उसको कवर किया। कानूनी तौर पर नहीं डिस्कस कर रहा, मैं अखलाकी तौर पे डिस्कस कर रहा हूं। इखलाकी तौर पे और वैसे अमली तौर पे उसका बहुत इन्फ्लुएंस होगा। ज़ाहिर बात है चीफ एग्जीक्यूटिव जो प्रोविंस का होता है उसके नीचे तमाम मशीनरी है सरकारी, तमाम फंड्स हैं, तमाम पुलिस है, हर तमाम महकमे उसके अंडर हैं। और यास्मीन राशिद साहब तो किसी वोटर को कोई सड़क नहीं दे सकती, किसी को कोई बिजली नहीं दे सकती, किसी को कोई पानी का नहीं दे सकती, सीवरेज नहीं दे सकती, सैनिटेशन नहीं दे सकती। अरबों के फंड्स जारी हो गए और अभी जाएंगे, अभी जारी बात है में ये पूरा इन्फ्लुएंस करेंगे। लाहौर की बात की, लाहौर में उन्होंने काम बहुत अच्छे किए हैं। इनकी जो इत्तेफाक फाउंड्री थी जो 90s के अंदर इन्होंने बैंकों को गिरवी रखवा दी थी, अब दोबारा फिर इन्होंने ले ली है। और वहां पे रातों रात पुल भी आपने सरकारी खर्चे से बने देखे हैं, फ्लाई ओवर भी बने हैं, सड़कें भी बनी हैं, और LDA से रातों रात उसको कमर्शियल इंडस्ट्रियल को कमर्शियल स्टेटस करा लिया। DCO ने सर्वे रिपोर्ट की जब पैकेजेस माल बन रहा था और ये सारा मामला हो रहा था, तो इन्होंने उसके ऊपर चढ़ाई करने की कोशिश की एक हस्बे मंशा की ख्वाहिश पर। ये बताएं, तो अब अपना जब आ गया तो इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट ने रिपोर्ट दी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने कि जनाब इत्तेफाक फाउंड्री भी तो कमर्शियल हुई है इंडस्ट्रियल से। पार्टी इसमें हम खुद तारीफ करते हैं कि नून लीग में बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छे। मैं उस पर आ जाता हूँ, राजा जफरुल हक साहब बुरे आदमी हैं, उनके ऊपर करप्शन का वो मियां साहब के साथ बैठने के साथ बैठते थे, सुन लेना। अच्छा उनको क्यों नहीं लगाएंगे? क्या चौधरी निसार को लगाएंगे? देखिए खाकान अब्बासी तो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है। देखिए सारी LNG डील जो है आपको पता है पूरा दिल्ली करोड़ों रुपए का जा रहा है। वो सैफर रहमान क्यों भाग के कतरी गाड़ी में आया है? क्योंकि उनकी तो सोने की कान लगी हुई कतरियों की, वहां पे भी इनका रिसीवर बैठा हुआ है। सैफर रहमान फ्रंटमैन है कतरियों का भी बड़ी पार्टी और शरीफों के दरमियान भी सबसे बड़ा नंबर असेंबली में मौजूद है। कोई नहीं इतनी बड़ी पार्टी में कि जो बन सके वजीर आजम के ओहदे का उम्मीदवार, कोई नहीं है कि जो गैर मुतनाज़ हो, जिस पे इल्जाम ना हो, जो शरीफ ना हो और शरीफ हो। मतीन भाई बात ये है, आप माशाल्लाह बड़ा तजर्बाकार सहाफ़ी हैं। वो कहते हैं ना, आपको खुद अंदाज़ा होना चाहिए मियाँ साहबान तो माइंड सेट है अमीरुल मोमिनीन वाला, बादशाह सलामत वाला। जब से सुरूर पैलेस से होके आए हैं और बादशाह सलामत हो गए, बड़े मियाँ, छोटे मियाँ, हमजा शहबाज, मरियम बीबी, भाई इतनी माशाल्लाह उनके घर की टीम है। और वैसे भी वहाँ पे जहाँ शरीफ लिखा हो, और ये तो उनके देखे ना, इनके शायद खाकान अब्बासी के आने की मैं कहता हूँ बिल्कुल असद खरल साहब की बात से मैं 100% एग्री करता हूँ। सबसे बड़ी क्वालिफिकेशन क्या है? इनका कारोबारी मुफादात हैं। और दूसरा उसका एक और प्रोफाइल में बता, दूसरा क्राइटेरिया भी है इनका, तारिक मतीन साहब और बसरा साहब माजरत से दूसरा क्राइटेरिया भी है, जिस बंदे का कोई प्रोफाइल ना हो। कामरान माइकल को इतनी बड़ी उन्होंने मिनिस्ट्री दे दी, पोर्ट एंड शिपिंग, क्यों? कि वो पूरा बैग भर के पूरा हिसाब, क्योंकि उनको उनके औकात और कद से बहुत ज्यादा रुतबा मिल गया। तो इनको ऐसे बंदे भी ठीक हैं, जिस तरह वो एक सीनियर बंदे ने कहा कि मियां साहब को ये वो वजादारी है, ये वो वजादारी जिसका साद रफीक जिक्र करते हैं, ये वजादारी है। हाँ जी, तो मामला ये है कि ये हर उस बंदे को लगाएंगे जो इनके मफादत, क्योंकि ये सरमायादार है, ये इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये कारोबार करते हैं, ये सियासत नहीं करते। सुनिए एक दूसरा एंगल मैं आपको बात बताऊं, मियां शहबाज शरीफ अरसा दराज से साजिश में थे किसी ना किसी तरीके से। आपको याद है कि ये वही चौधरी निसार और मियां शहबाज शरीफ एक ट्राइका था जो रातों को जाके मिलते थे, इंट्रीग करते थे मियां साहबान के खिलाफ कि ये हम किसी ना किस तरीके से वज़ीर आज़म बन जाएं। लेकिन मैं आपको बात बताऊं, आज मेरी बात आप नोट कर लीजिएगा, मैं सियासी कारकुन हूँ। हमने पहले कह दिया था कि मियां नवाज शरीफ का जाना ठहर गया है, जब इन्होंने गाली गलोच शुरू कर दी थी, जजों को गालियां दे रहे थे, फौज को गालियां दे रहे थे, हर तरह से इन्होंने बदनाम करना शुरू किया था इदारों को। अब मियां शहबाज शरीफ, चूंकि मियां नवाज शरीफ किसी तौर पे नहीं चाहेंगे, भाई ये बादशाहों की वजारतें और बादशाहों की सीटें हैं, कभी नहीं चाहेंगे कि मियां, वो कहते ने, वो कहते कख नहीं रहा अपना तीला नहीं छड़ना किसी का, वो सारा कुछ बर्बाद कर देंगे।
मियां शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे, ये मेरी बात ध्यान में रखिएगा, क्योंकि वो ये चाहते, उन्हें पता है कि ये जितनी, अब मुझे बताइए ना, जब मियां नवाज शरीफ का पूरा ख़ानदान अताब में था, जब उनके बच्चे बच्चियां पेश हो रहे थे, हमजा शहबाज और मियां शहबाज शरीफ किधर थे? और वो तो तहमीना इनकी मिसेज है मियां शहबाज शरीफ साहब की, उनके ट्वीट्स क्या आते थे कि जी वो दो दादाजी थे, वो सारा कुछ मियां नवाज शरीफ के बच्चों को देंगे, मेरे बच्चों के लिए कुछ भी नहीं है। इसलिए मेरे भाई एक मैं बात बताऊं, ये दरार आने वाले दिनों में, लेना है ब्रेक के बाद जब व्यूअर्स वापस आएंगे हम, साजिश, हर कोई साजिश की बात कर रहा है, साजिश कौन कर रहा है? साजिश जावेद हाशमी साहब को भी नजर आ रही है और उन्हें बहुत कुछ नजर नहीं आ रहा है, इसकी बात होगी इस ब्रेक के बाद। डॉक्टर तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जो में से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफ़ती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाए। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्ज़ों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया।
देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन पेरिस यूएस में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। बिल्कुल सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें। बात की थी कि हर तरफ साजिश की बात हो रही है। मुस्लिम लीग नून को सबसे ज्यादा साजिश नजर आ रही है कि उनके साथ जो हो गया उसमें भी साजिश है, उनके खिलाफ जो आगे हो रहा है उसमें भी साजिश है। अदालत का अब एक जज निगरानी करेगा तो उन्हें इस पे भी एतराज है, उन्हें हर चीज पर एतराज है। डॉक्टर साहब ये इन्हें हर चीज में साजिश नजर आ रही है। पूरा सिस्टम, पूरा मुल्क, इनकी हुकूमत होते हुए भी इनके खिलाफ साजिश कर रहा है। देखिए हर कोई शख्स इनको लग रहा है इनके खिलाफ साजिश कर रहा है जो ठीक तरह से एहतसाब कर रहा है। मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि पनामा तो एक इंटरनेशनल स्कैंडल था, वो किसने साजिश की? ICIJ वालों ने इनके खिलाफ साजिश की, ब्रिटिश वर्जन आइलैंड वालों ने इनके खिलाफ साजिश की, UAE वालों ने इनके खिलाफ साजिश की जहां से इनके अकामे पकड़े गए हैं। पाकिस्तान में जो साजिशें हो रही हैं किसी का नाम तो ये लेते नहीं है। अगर अपोजिशन साजिश कर रही है तो अपोजिशन का तो काम है इनकी करप्शन हाईलाइट करना। इमरान खान ने तो एक हकीकी अपोजिशन लीडर का किरदार अदा किया मुल्क पाकिस्तान में। यहां तो गौरतलब ये बात है कि इन्होंने तो ये भी कह दिया था कि 62 और 63 की यार में टावन 2B लगाई जा रही है। जुडिशल कू की बात होती रही है इस मुल्क पाकिस्तान में और फिर पाकिस्तान की एजेंसीज को इन्हें टारगेट करने की कोशिश की। आखिरी दम तक तारक मैं कहना चाहता हूं कि PML वालों की कोशिश थी कि हमें किसी तरह भी सियासी शहादत जो है नसीब हो जाए। अदारों के साथ इन्होंने टकराने तक की कोशिश की कि हमें कोई उठा के बाहर फेंक दे और हम अवाम में जाके वाह वेला करने वाले बने। जी देखे हमें तो मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई और आखिर में फिर पूरी कौम ने देखा तारक जिस तरह की जहल साजी इन्होंने की, इन्होंने रिकॉर्ड टेम्परिंग की, जफर हजाजी जैसे लोग पकड़े गए। हासिल तो कुछ हुआ है, सियासी शहादत नहीं हुई, सियासी फरागत तो हुई। ट्रस्ट डीड के जो इन्होंने ड्रामे किए हैं इस मुल्क पाकिस्तान में वो कौम के सामने क्या क्या नहीं इनका पकड़ा गया। फिर भी ये कहते हैं हमें तो पता ही नहीं हम पे किस चीज के चार्जेस। खरल साहब मैं डॉक्टर साहब आपको दोबारा आऊंगा। खरल साहब ये जो साजिश है ये घर से भी हुई है, ये जो इकामे ढेर सारे आए एक के बाद एक इकामा आया। इकामों के अलावा भी साजिश है। शहबाज शरीफ से जब नारा लगा ना कल गले गले में शोर है शहबाज शरीफ चोर है, पहली दफा 28 के बाद यानी जो नवाज शरीफ फैमिली में कोई खुशी की लहर आई है, कम से कम उनका बैलेंस तो हुआ है ना। क्योंकि हुसैन नवाज साहब जब PM हाउस में अक्सर दोस्तों से ये गिला करते थे कि मेरे कजन, क्योंकि हमजा का आपको पता नाम है उदैबिया में डायरेक्टर थे और शहबाज शरीफ साहब ने $34 मिलियन की पेमेंट की हुई है, तो वो कहते हैं चचा और जो कजन है बेनिफिशरी भी हैं, ये सारे सिस्टम में हम अगर पकड़े गए तो ये भी आएंगे। लेकिन ये अपने आप को उन्होंने साइड पे रखा है। कलसूम साहिबा बड़ी परेशान थी कि उनके बच्चों के हवाले से जो चोर एक फैमिली के बारे में एक पूरी दुनिया में परसेप्शन पैदा हो गया। वजीर अब शहबाज शरीफ साहब को बेसिकली नवाज शरीफ का सुन ले, नवाज शरीफ का शहबाज शरीफ को वजीर आज़म के लिए नामजद करना बनाना नहीं है, सिर्फ उनको बसवाना है। क्योंकि जब गल्फ स्टील के मामले में आया तो शहबाज शरीफ साहब के ऊपर उनको बड़ा गुस्सा है कि इन्होंने तो डिसऑन कर दिया। मुझे इस एग्रीमेंट का नहीं पता। जिन उम्रों में बच्चों को डायरेक्शन समझ में नहीं आती है डायरेक्टर बन जाते हैं। देखिए डायरेक्टर उनका कसूर नहीं है, डायरेक्टर इसलिए बन जाते हैं क्योंकि आप देखें कि नवाज शरीफ साहब ने बड़ी अच्छी बात की।
انہوں نے کہا کہ کوئی بھی کرپشن کرنے والا جو چور ہے وہ اتنا بیوقوف نہیں ہے کہ وہ اپنے نام پہ اثاثے یا جائیدادیں رکھے. پوری کہانی دیکھ لیں جب سے یہ شروع ہوتی ہے 80 سے. نواز شریف صاحب کا کہیں نام آپ بلیک اینڈ وائٹ میں دکھا دیں, وہ تو چلیں ایک اقوام کے ذریعے پکڑا گیا معاملہ. یہ ایک میں بتا دوں خوفناک ایلیمنٹ ہے. 15 سپٹمبر میں کٹ آف ڈیٹ دے رہا ہوں. 15 سپٹمبر میں گرفتاریاں نمبر 1. 15 سپٹمبر میں گرفتاریاں ہوں گی ان کے نام ECL میں آئیں گے. 15 ستمبر آپ ڈیٹ دے رہے ہیں؟ میں ڈیٹ دے رہا ہوں آپ کو, میں ڈیٹ دے رہا ہوں, لکھ لیں, ریکارڈ پہ رکھ لیں. آپ بھی سازش کا حصہ ہیں, کس نے بتایا؟ میں اس لیے کہ میں کور کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے اس پروسیس کا کہ انکوائری کا کتنا ٹائم ہے, ایک ڈیڈ لائن آ رہی ہے, اس کے بعد 90 دن کا جسمانی ریمانڈ ہوگا, ان کی بیل ہو نہیں سکتی. اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کے مطابق 90 دن مینڈیٹری ریمانڈ ہے ہی ہے فزیکل. کوئی جج بیل لے ہی نہیں سکتا, اگر لے گا تو پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ان کو رعایت ملے گی. دوسری بات سن لیں, دوسرا جو خوفناک ایلیمنٹ اس سارے معاملے میں ہے وہ ہے انٹرنیشنل پروب. لندن میں منی لانڈرنگ کی ان کے خلاف انکوائری کھلے گی, سعودیہ میں ان کے خلاف انکوائری کھلے گی, UAE میں ان کے خلاف انکوائری کھلے گی, باقی جو ملک ہیں وہاں پہ انکوائری کھلیں گی. اور خاص طور پر حجازی جیسے لیول کا آدمی ہاسپٹل چلا جاتا ہے, آپ دیکھیں BVI کے کنڈیشنل ریکارڈ دیا, سن لیں, جو BVI کے اور اٹارنی جنرل ریکارڈ دیا JD, سن لیں, انہوں نے کنڈیشن اس پہ دیا ہے کہ آپ بتائیں گے کہ ان کے خلاف جو ہم نے ایکشن لیا تاکہ ہم اپنے ملک میں ان کے خلاف بھی منی لانڈرنگ کی پروسیڈنگ شروع کر سکیں. یہ ان کا ریمانڈ ہوگا, ان کا ریمانڈ ہوگا, حجازی لیول کا آدمی ہاسپٹل چلا جاتا ہے. نیوز دے دیتا ہوں بسرا صاحب, ان کا ریمانڈ ہوگا, میں آ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف, ان کا ریمانڈ ہوگا, یہ ہاسپٹل چلے جائیں گے. ویسے ہی میاں صاحب ابھی ٹریٹمنٹ کروا کے آئے تھے, اللہ صحت دے ان کو. آپ شہباز شریف صاحب سال میں 2 بار جاتے ہیں ٹریٹمنٹ کے لیے, ان لوگوں کے ریمانڈ ہوگی, ہاسپٹل چلے جائیں گے. متین بھائی یہ چین کریں, یہ پین کریں, یہ روئیں, یہ چیخیں ماریں, یہ گالیاں دیں, شریفوں کا ٹائم پورا ہو گیا چونکہ اللہ کی گرفت میں ہے یہ. اور دوسری بات میں کو بتاؤں, ریمانڈ کی بات کر رہے ہیں, میں قانون کا طالب علم ہوں, جب ریفرنس شروع ہو جائے گا ان کا نام ECL تو جائے گا ہی جائے گا, ہر صورت میں ان کا نام ECL میں پڑھنا ہے, یہ اس کی ایک ریکوائرمنٹ ہے نیب کی. اور دوسری بات جو اسد کھرل صاحب نے کہی ہے, دیکھیں جب نسیم اجازی والی جو بات کر رہے تھے, نسیم اجازی بیچارے کی کیا حیثیت ہے, کیا پدی کا شوربہ, سنیں اس کا بینیفیشری کون ہے, کس نے اس سے کروایا ہے, اس مقدمے میں نام میاں نواز شریف کا اور اس کا آنے ہے, FBR کا مقدمہ آ رہا ہے, FBR کا ایک مقدمہ تھانہ انارکلی میں ہو رہا ہے, سنیے, تھانہ انارکلی اور میں میں اس کا آئی وٹنس ہوں. آپ جو بات آپ نے اسد کھرل صاحب سنیں, میں اس کا آئی وٹنس ہوں, جس رات یہ بھر کر لے کر گئے تھے ریکارڈ, اور وہ بندے گواہیاں بھی دیں گے. افسران نہیں میرے پاس افسران کے نام ہے, میرے پاس افسران کے نام ہے, تو ابھی نہ دینا, انہوں نے مروا, ایک بندہ ویسے مار گیا اپنی آئی نال, باقی نے نہ مروا دیں. سنیں جو بات ستمبر کی ڈیٹ دے رہے ہیں نا اسد کھرل صاحب, اس کی ریزن ہے میرے بھائی, جب ریفرنس جانا ہے اس کی ریکوائرمنٹ ہے. اس لیے میاں صاحب وہ کہتے ہیں نا کہ اب یہ جو رولا ہے, جو شور شرابہ ہے, یہ اب سیف ایگزٹ مانگ رہے ہیں. یہ اب جو کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان ہمیں کوئی لبنانی لے جائے, کوئی قطری لے جائے, کوئی دبئی والا لے جائے, میں سن رہا ہوں کہ ترکی والے شاید کوئی حامی بھر رہے ہیں ان کو لے جانے کی, کیونکہ موزی جو ہے نا یہ وہاں جائیں گے نہیں. موزی بیچارہ تو بڑا پریشان ہے جو انڈیا والا ہے, وہ تو کہتا ہے کہ میرے پاس آ جائیں, لیکن یہ کہیں گے کہ چونکہ ان کے کاروباری انٹرسٹ بھی وہاں پر ہیں. ایک چینل ہے, میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا, ان کے ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بتائیں, جاوید ہاشمی صاحب ایک بار پھر وہ انہوں نے پریس کانفرنس کی, آپ پہ الزامات لگائیں. جب میاں نواز شریف پر برا وقت آیا ہے پچھلے کوئی عرصے میں, ہاشمی صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں, انہیں ماڈل ٹاؤن کے شہداء نظر نہیں آتے, سازش وہاں نظر نہیں آتی, LNG کا اسکینڈل نظر نہیں آتا, انہیں ہل میٹل نظر نہیں آتا, لندن کی فلیٹس نظر نہیں یار, کیا کرتے ہیں بات. میاں نواز شریف اور پورا ٹبر سازش کی پیداوار ہے. جوید ہاشمی صاحب کی جو ہے نا یادداشت کمزور ہو چکی ہے, اور میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ جو ماہانہ خرچ پانی نون لیگ والوں نے جوید ہاشمی صاحب کا لگایا ہوا ہے, اس کی فکر رہتی ہے, اسی لیے وہ نواز شریف صاحب کو بچانے منظر عام پہ آ جاتے ہیں. تائی صاحب میں اصل میں یہ بریکنگ نیوز دینا چاہ رہا تھا کہ یہ جو اقاموں کی بات ہو رہی تھی, آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں یہ جو درباری خواجہ آصف ہے یہ بھی نااہل ہونے جا رہا ہے. ان کی ڈیٹیل ڈاکومنٹیشن میرے پاس ہے, کہیں انہوں نے کوئی ذکر نہیں کیا ہوا اس جاب کا, اس سیلری کا, اس کمپنی کا. بھاگ گئے ہیں یہ, آپ کو یاد ہوگا اس کا کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے بھائی جان, اس کا تو الیکٹرک کمپنی کے اندر یہ شیئر ہے, یہ بینکر سے بینکر رہا ہے, اس کے بینکوں میں شیئر ہے, مختلف کمپنیز میں شیئر ہے, اور بہت سارے کھاتے ہیں. اسد کھرل صاحب آپ کو یاد ہوگا یہ درباری جو ہے شرم و حیا کی بڑھ کے لگاتا تھا, اور کس طرح چوہے کی طرح ملک چھوڑ کے بھاگ گیا یہ درباری خواجہ آصف.
یہ سیالکوٹ کے ایک ایم پی اے کے سامنے سیالکوٹ کے آپ زیادہ جانتے سیالکوٹ کے ایک ایم پی اے کے سامنے یہ ہاتھ کھڑا ہو کے باندھ کے مرغیوں کی طرح کھڑا ہوتا تھا. آپ کو 15 ستمبر سے گلیاں ہوں گی, 90 روزہ ریمانڈ ہوگا. یہ اسد کھرل صاحب کو نظر آ رہا ہے, لیکن پوری قوم کو نظر یہ آ رہا ہے کہ ایک چھوٹا سا آدمی بھی جب گرفتار ہوتا ہے تو اس کے بعد وہ پیمز میں ہوتا ہے. یہ بڑے لوگ جب گرفتار ہوں گے تو کس ہاسپٹل میں ہوں گے, یہ ہم آنے والے وقت میں دیکھیں گے. آپ دیکھ رہے تھے کھرا سچ.